मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQTV4 पर खुशामदीद। आज हम आपके सामने एक ऐसा तजिज़िया पेश करेंगे जो हुकूमत जर्मनी को दरपेश आने वाले दिनों में होगा। वो ये जर्मनी में शरह पैदाइश मसलसल कम हो रही है। अगर देखा जाए, ये एक बहुत ही संगीन और अहम मसला है। अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब भी करें, पसंद आए तो लाइक और शेयर भी करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच रहें। जर्मनी एक ऐसा मुल्क है जो दुनिया की मजबूत तरीन माशियतों में शुमार होता है। आला मेयार ज़िंदगी, जदीद सहूलियात का हामिल ये मुल्क एक ऐसा पहलू रखता है जो पॉलिसी साज़ों, माहिरीन आबादियात और समाजियात दानों को तफ्शीश में मुब्तला किए हुए है, और वो है शरह पैदाइश में मसलसल कमी। अगर देखा जाए, हालिया ताज़ा दादोशुमार बताते हैं जर्मनी में हर औरत के हिस्से में औसतन 1.35 बच्चे आ रहे हैं। यह सतह ना सिर्फ आबादी को मुस्तकम रखने के लिए नाकाफ़ी है बल्कि यूरोपीय यूनियन के लिए भी एक खतरे की निशानी पैदा कर रहा है। यूरोप की फहरिस्त में जर्मनी भी शामिल हो चुका है। यहाँ शरह पैदाइश बहुत ही कम है। सवाल ये है, एक खुशहाल पर रौनक मुल्क में ऐसा क्यों हो रहा है? अगर ये देखा जाए, पहले पॉइंट की तरफ चलते हैं। माशी और माशरती गैर यकीनी की सूरत हाल दरपेश है। गुज़श्ता 10 सालों से जर्मनी के लिए नहायत ही मुश्किल दिन थे। इन सालों में कोरोना वबा, यूक्रेन जंग, बढ़ती हुई महंगाई, तवानाई के बहरान और माहौलियाती खदशात ने माशरे में गैर यकीनी की फ़ज़ा पैदा कर चुकी है। इस माहौल में लोग अपनी ज़िंदगी के बड़े फैसले, मसलन शादी या बच्चे पैदा करने को मुलतवी करने लगे हैं। बात जोड़े तो खुले अल्फाज में ये कहते हैं, हम ऐसे हालात में बच्चों को इस दुनिया में नहीं लाना चाहते। अगर देखा जाए, हम दूसरे पॉइंट की तरफ चलते हैं। देर से वालिदैन बनने का रुझान। जर्मनी में औसतन पहली पैदाइश की उम्र 30 साल से ऊपर हो चुकी है। इसका मतलब ये है कि लोग कैरियर बनाने, माली इस्तेकाम हासिल करने, ज़ाती ज़िंदगी को संवारने में इतना वक्त लगाते हैं कि बच्चे पैदा करने के साल कम हो जाते हैं। जब पहला बच्चा 30 या 21 साल की उम्र में आता है तो दूसरा बच्चा अमूमन ख्वाब ही बनकर रह जाता है। अगर तीसरी वजह देखी जाए, सहूलतों की कमी को भी जांचना चाहिए। इस वक्त ये एक दिलचस्प तज़दाद है। जर्मनी अपने शहरियों को एल्टर्न गिल्ड जैसे वालिदैन के लिए माली मराहत देता है, मगर डे केयर राकस की किल्लत है। महदूद औकात, अमले की कमी इस सहूलत को गैर मौसर बना देती है। अक्सर वालिदैन, ख़ास तौर पर माएँ, जो जुज़ वक्ती नौकरी या मुकम्मल तौर पर घर बैठने पर मजबूर हो जाती हैं, जिनका असर इनके कैरियर और इंदा बच्चों के फैसले पर पड़ता है। अगर हम ये देखें, चौथे पॉइंट की तरफ चलते हैं। इस वक्त जर्मनी में बदलते हुए समाजी और सकाफती रुझानात भी एक वजह हैं। एक वक्त था जब बच्चों के बगैर शादीशुदा ज़िंदगी अधूरी समझी जाती थी। आज का जर्मन माशरा ज़्यादा नफरादी ज़ादी और खुद कफालत पर यकीन रखता है। बहुत से लोग समझते हैं बच्चे पालना
بہت مہنگا اور ذہنی دباؤ والا کام ہے اور بغیر بچوں کی زندگی زیادہ آزاد آسانی سے گزر سکتی ہے مگر پانچویں پوائنٹ کی طرف جانے سے پہلے یہ دیکھنا پڑے گا خواہش اور حقیقت میں فرق کیا ہے۔ مزے والی بات یہ ہے جب لوگوں سے پوچھا جاتا ہے کہ وہ اوسطاً 2 بچے چاہتے ہیں یا اس سے زیادہ، مگر 2 بچے چاہنے کی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے، لیکن عملی طور پر ان کے ہاں 1.5 بچے سے بھی کم بچے پیدا ہو رہے ہیں۔ اس فرق کو ماہرین شرح پیدائش کی کمی کا وقفہ زیادہ کہتے ہیں۔ اب یہ سوچنے والی بات ہے ان حالات کے سامنے ان کے اثرات کیا ہو سکتے ہیں۔ پیدائش کی شرح میں کمی مستقل طور پر کئی مسائل جنم دے سکتی ہے۔ جرمنی کی لیبر مارکیٹ میں افرادی قوت کی کمی پہلے سے زیادہ محسوس کی جا رہی ہے۔ اگر یہی رجحان جاری رہا تو بزرگوں کی دیکھ بھال پینشن سسٹم پر شدید دباؤ آئے گا۔ حکومت کے لیے واحد راستہ یا تو پیدائش کی شرح بڑھانی ہوگی یا پھر زیادہ مہاجرین کو قبول کرنا ہوگا، اور یہ دونوں سیاسی طور پر حساس فیصلے ہیں اور مشکل ترین فیصلے ہیں۔ اس کا اگر ہم حل سوچیں کیا ہو سکتا ہے، سب سے پہلے حکومت وقت کو والدین کو یہ یقین دلانا پڑے گا وہ اپنے بچوں کی اچھی پرورش، معیاری تعلیم، محفوظ آنے والا وقت دے سکیں گے۔ اس کے لیے ڈے کے مراکز کو زیادہ تعداد اور اس کا معیار بڑھانا پڑے گا۔ کام اور گھر کے توازن کے لیے لچکدار جاب پالیسی بنانا پڑیں گی۔ بچوں کی پرورش کو ایک مثبت باوقار سماجی قدر کے طور پر پیش کرنا ہوگا، اور سب سے بڑھ کر معاشی سماجی استحکام کی فضا قائم رکھنا ہوگی۔ میرے عزیز دوستو، جرمنی کا یہ مسئلہ صرف جرمنی کا نہیں، یہ ایک عالمی رجحان ہے جو جاپان، اٹلی، جنوبی کوریا جیسے ممالک میں دیکھا جا رہا ہے۔ مگر جرمنی کے اس وقت میں وہ پالیسی ساز اختیار کرتے ہوئے سماجی سوچ میں تبدیلی لا کر اس رجحان کو بدلنا ہوگا، ورنہ آنے والے سالوں میں ایک خاموش بحران آبادی کے توازن کو الٹ دے گا۔ اس وقت ہم نے آپ کے سامنے جو آنے والے سالوں میں جرمنی کو ایک بہت بڑا مسئلہ درپیش ہو سکتا، وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھا، اور امید ہے آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے گا۔ اگر پسند آئے اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر یہ بتائیں آپ کو ہمارا یہ پروگرام کیسا لگا، اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔